संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव। संकल्प दीक्षतो अंता सन्नद्धमे पर्जन्य गर्जनै गगनमले विजयी भव।